अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन व सामईन, आपका हमारे ATR उर्दू चैनल में खैर मकदम और इस्तकबाल है। आज हम आपके सामने, जैसा कि वादा हमने किया था, अहमद फराज की गज़ल को पढ़ेंगे, तो वो लेकर हाजिर हुए हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर ज़रूर करें। ये आपकी तरफ से हमारे लिए एक मोटिवेशन का काम करते हैं, इसीलिए आप ये काम ज़रूर करें ताकि हम आपके लिए बर वक्त वीडियोज़ पेश कर सकें। चलिए तो यहाँ पर हम शुरू करते हैं। अहमद फराज की दो गज़ल पढ़ेंगे और पहले गज़ल देखते हैं। दौलते दर्द को दुनिया से छुपा कर रखना, आँख में बूंद न हो दिल में समंदर रखना। कल गए गुजरे ज़मानों का ख्याल आएगा, आज इतना भी न रातों को मुनव्वर रखना। अपनी आशुफ्ता मिजाजी पे हंसी आती है, दुश्मनी संग से और कांच का पैकर रखना। आस कब दिल को नहीं थी तेरे आ जाने की, पर न ऐसी कि कदम घर से न बाहर रखना। जिक्र उसका ही सही बज़्म में बैठे हो फराज, दर्द कैसा ही उठे हाथ न दिल पर रखना। ये गज़ल हम पढ़ रहे हैं और इसका आप एक एक लफ्ज़ आप देखिए और उसके बाद साथ ही इसकी तशरीह भी देखते चलिए। आपको बस समझ में आ जाए तो आप वहाँ पर लिख सकते हैं, और लिखने का तरीक़ा हमने बताया हुआ है कई वीडियोज़ में। देखिए, दौलत दर्द कहते हैं दर्द की दौलत। अब दर्द जानते ही हैं, तो वही यानी दर्द की दौलत को दुनिया से छुपा कर रखना। छुपाना भी आप जानते हैं, तो यहाँ शायर यही कह रहा है कि जो आपको दर्द की दौलत मिली हुई है उसको दुनिया से छुपा कर रखिए, आंख में बूंद न हो दिल में समंदर रखना। अगर आप छुपाएंगे नहीं, जाहिर करेंगे, तो इसका मतलब है आंख में आंसू भी आएंगे। तो वही कहा कि आंख में आंसू ना आए, आंख में बूंद न हो, कुछ भी ना हो आंख में, दिल में समंदर रखना। इसका मतलब है कि दिल में आपको यानी रोने का बहुत मन करे, दिल समंदर बना हुआ हो, हर हर लम्हा आपको ख्याल आता हो, रोना चाह रहे हो, लेकिन आंख से इजहार न कर रहे हैं। इसी चीज को पेश किया है शायर ने कि आपको कितना दर्द है उसको छुपा कर के रखने का सलीका आ रहा है। दिल में समंदर लिए बैठे हैं, आंख में कुछ नहीं आ रहा है। फिर कह रहा है कि कल गए गुजरे जमानों का ख्याल आएगा, आज इतना भी न रातों को मुनव्वर रखना। तो यानी कल की बात पहले कर रहे हैं, आज की बात अभी कर रहे हैं, यानी बाद में कर रहे हैं मिसरे। तो यानी इस तरह से ये एक तरह से आपके जहन में एक सवाल बरपा होगा अगर कल के बारे में आप पहले सुनेंगे। तो कह रहा है कल गए गुजरे जमानों का ख्याल आएगा, यानी आज जो गुजार करके आप जाएंगे ये ख्याल कब आएगा? आने वाले दिनों में। यानी जब आप हाल में होंगे, प्रेजेंट में होंगे, तो आपको पास्ट तो याद आएगा ना। तो उसी को कहा गुजरे ज़मानों की याद आएगी, ख्याल आएगा। और ये ख्याल आपके लिए तकलीफ दे भी हो सकती है और आरामदेह भी। और तकलीफ दे कब हो जाएगी? कह रहा है कि वो तकलीफ दे उस वक्त होगी, आज इतना भी न रातों को मुनव्वर रखना। आज अगर आप अपनी रातों को बहुत हसीन बनाए हुए, आप बहुत खुश हैं, तो फिर कल ये ख्यालात आएंगे और आपको तकलीफ देंगी। तो इसीलिए बिल्कुल नॉर्मल लाइफ गुजारिए, उसकी तरफ इशारा किया है शायर ने। फिर कह रहा अपनी आशुफ्ता मिजाजी पे हंसी आती। आशुफ्ता किसको कहते हैं? मुंतशिर को, बिखरा हुआ को। मिजाज से ही मिजाजी है। कह रहा है कि अपने बिखरे हुए मुंतशिर ख्यालात, मिजाज पर हमको हंसी आती है। क्यों हंसी आती है? कि दुश्मनी संग से और कांच का पैकर रखना। हमें दुश्मनी किससे है? पत्थर से है। और हमारा यानी कांच कहते हैं शीशा को, हमारा पैकर किसका है? ढांचा, हयूला किसका है? शीशे का है। हम ये लेकर के और दुश्मनी संग से रखते हैं। एक तरह से यहाँ पर तंबीह की जा रही है कि आप दुश्मनी ऐसे से न रखिए कि आपका ही नुकसान हो जाए। गोया के संग से दुश्मनी नहीं रखनी है, तो आप ऐसे यानी पहले अपने मुहाफिज तो बनिए, अपनी हिफाजत तो कीजिए, तब उसके बाद कुछ कीजिए। यानी यही इसीलिए उनको अपनी आशुफ्ता मिजाजी पे हंसी आ रही है। आस कब दिल को नहीं थी तेरे आ जाने की। आस किसको कहते हैं? उम्मीद को। कह रहे हैं तेरे आने की उम्मीद हमारे दिल में कब नहीं थी, गोया कि हमेशा थी, पर न ऐसी कि कदम घर से न बाहर रखना। कह रहा है कि ऐसी भी नहीं कि कदम घर से बाहर न रखने की ना हो, जिक्र उसका ही सही बज़्म में बैठे हो फराज। कह रहा है कि जो आपकी महबूबा है, बज़्म में, महफिल में
ان کا تذکرہ ہو رہا ہو تو ایسا نہیں ہے کہ آپ کچھ بھی کر لیں. اگر ان کا تذکرہ ہو رہا ہے اور آپ بھی اسی محفل میں بیٹھے ہیں، فراز نے اپنا تخلص استعمال کیا کہ بیٹھے ہیں، درد کیسا ہی اٹھے ہاتھ نہ دل پر رکھنا. اس کا جب ذکر ہوگا تو آپ کے وسوسے، آپ کے دل کے خیالات، اور یہ کہ اگر وہ آپ سے جو ہے جدا ہو چکی ہے، فراق ہے، تو پھر آپ کو ایک طرح سے درد ہوگا. تو کہہ رہے ہیں کہ ایسے درد کے عالم میں بھی آپ کو کیا کرنا ہے؟ ظاہر نہیں کرنا ہے ہاتھ نہ دل پر رکھنا، بلکہ اس کو سہ لینا ہے، چاہے اسی کا ہی ذکر کیوں نہ ہو. آئیے دوسری غزل دیکھتے ہیں احمد فراز کی. تیرے بھوتے ہوئے محفل میں جلاتے ہیں چراغ، لوگ کیا سادہ ہیں سورج کو دکھاتے ہیں چراغ، اپنی محرومی کے احساس سے شرمندہ ہیں، خود نہیں رکھتے تو اوروں کے بجھاتے ہیں چراغ، بستیاں دور ہوئی جاتی ہیں رفتہ رفتہ، دم بدم آنکھوں سے چھپتے چلے جاتے ہیں چراغ، کیا خبر ان کو کہ دامن بھی بھڑک اٹھتے ہیں، جو زمانے کی ہواؤں سے بچاتے ہیں چراغ، گو سیاہ بخت ہیں ہم لوگ بے روشن ہے ضمیر، خود اندھیرے میں ہیں دنیا کو دکھاتے ہیں چراغ، بستیاں چاند ستاروں کی بسانے والوں، کرۂ ارض پہ بجھنے چلے جاتے ہیں چراغ، ایسے بے درد ہوئے ہم بھی کہ اب گلشن پر برق گرتی ہے تو زندہ میں جلاتے ہیں چراغ، ایسی تاریکیاں آنکھوں میں بسی ہیں کہ فراز، رات تو رات ہے ہم دن کو جلاتے ہیں چراغ. دیکھیے کتنی بہترین جو ہے غزل آپ کو سنائی جا رہی ہے، پیغام بھی ہے ہر ایک میں کہ تیرے ہوتے ہوئے محفل میں جلاتے ہیں چراغ، تمہارے ہوتے ہوئے بھی ہم دیا جلا رہے ہیں محفل میں، بزم میں، لوگ کیا سادہ ہیں سورج کو دکھاتے ہیں چراغ. لوگ کتنے سادہ ہیں کہ سورج کو چراغ دکھا رہے ہیں. سورج کو چراغ دکھانا ایک محاورہ ہے کہ روشنی کو روشنی نہیں دکھائی جاتی ہے، اپنی محرومی کے احساس سے شرمندہ ہیں. محرومی مایوسی، یعنی مایوسی کے احساس سے ہم اپنے آپ میں ڈوبے ہوئے ہیں، شرمندہ ہیں، خود نہیں رکھتے تو اوروں کے بجھاتے ہیں چراغ. بہت آدمی کیا کرتا ہے کہ ان کو کچھ نہیں ملا ہے تو وہ دوسرے کے دولت کو دیکھ کر کے جلن محسوس کرتا ہے، تو اسی چیز کی طرف اشارہ کیا کہ جس کے پاس نہیں ہے تو وہ اوروں کے بھی جو ہے کام کو بگاڑ رہے ہیں. جن کے پاس چراغ ہے وہ دوسروں کا نہیں جلا رہا ہے، لیکن جن کے پاس نہیں وہ سوچتا ہے ان کے پاس بھی نہیں رہے، تو وہی اوروں کے بجھاتے ہیں چراغ. بستیاں دور ہوئی جاتی ہیں رفتہ رفتہ، دم بدم آنکھوں سے چھپتے چلے جاتے ہیں چراغ. رفتہ رفتہ کہتے ہیں دھیرے دھیرے، بستیاں دھیرے دھیرے دور ہوئی چلی جاتی ہیں، دم بدم لگاتار سلسلہ وار، اور کہہ رہے ہیں کہ آنکھوں سے سلسلہ وار لگاتار جو ہے چراغ چھپتے چلے جا رہے ہیں. کیا خبر ان کو کہ دامن بھی بھڑک اٹھتے ہیں، ان کو کہاں پتہ ہے کہ دامن بھی کبھی کبھی بھڑکتے ہیں، جو زمانے کی ہواؤں سے بچاتے ہیں چراغ. جو زمانے کی ہواؤں سے بچاتے ہیں چراغ، اب وہ دامن سے بچاتے تھے اس زمانے میں تاکہ ہوا نہ آئے اور وہ ہمارا چراغ جلتا رہے. تو کہہ رہا ہے کہ اسی لیے کہا ہے ان کو نہیں پتہ ہے کہ کبھی کبھی دامن سے بھی لگ کر کے وہ بھی جل اٹھتے ہیں. اس لیے وہ کن کے جلتے ہیں؟ جو زمانے کی ہواؤں سے بچاتے ہیں چراغ. گو سیاہ بخت ہیں، سیاہ بخت کہتے ہیں، سیاہ کہتے ہیں کالا کو، اندھیرا تاریک کو، اور بخت کہتے ہیں مقدر کو، قسمت کو، تقدیر کو. تو کہہ رہے ہیں کہ گو سیاہ بخت ہیں ہم لوگ اگرچہ بد قسمت لوگ ہیں، بد نصیب لوگ ہیں، بے روشن ہے ضمیر، لیکن ہمارا روح اور ہمارے دل وہ کیا ہیں؟ روشن ہیں، زندہ ہیں، جاوید ہیں، خود اندھیرے میں ہیں دنیا کو دکھاتے ہیں چراغ. یعنی اپنا کام جو ہے پیچھے ڈال کر کے دوسروں کی رہنمائی کرتے ہیں، دوسروں کو بتاتے ہیں، دوسروں کو اجالا دکھاتے ہیں، روشنی میں لاتے ہیں، اپنے آپ کو جو ہے آگے نہیں بڑھاتے ہیں، اور اپنے آپ کو بچا کر دوسرے کو نقصان نہیں پہنچاتے ہیں، دوسرے کو فائدہ ہی فائدہ پہنچاتے ہیں. اس کی طرف اشارہ کیا شاعر نے، بستیاں چاند ستاروں کی بسانے والوں، کرۂ ارض پہ بجھتے چلے جاتے ہیں چراغ. کہہ رہا ہے کہ جو چاند ستاروں کی بستی بسا رہے ہیں، یعنی جو ترقی یافتہ لوگ ہیں،
कुर्रे अर्ज, कुर्रा कहते हैं सैयारा, अर्ज कहते हैं जमीन को, यानी जमीन एक सैयारा है। तो कह रहे हैं कि जमीन पर क्या हो रहे हैं, चिराग बुझते चले जा रहे हैं, रोशनियां खत्म हो रही हैं, और ये चांद सितारों पर घर बनाने की बात कर रहे हैं। यानी मतलब कि एक तरह से किस तरह उन लोगों की बेमुरुवती है, और वो कैसे अपने बारे में ही सिर्फ सोचते हैं और दूसरों को मिटाने और ख़त्म करने की। तो इस तरह से शायर ने बहुत ही सहल अंदाज में समझाने की कोशिश की है। ऐसे बेदर्द हुए हम भी कि अब गुलशन पर बर्क़ गिरती है तो जिंदा में जलाते हैं चरा। कहा कि हम भी ऐसे बेदर्द हो चुके हैं कि अब अगर गुलशन पर, यानी बाग में, बागीचे में, चमन में, फुलवारी में कोई बिजली गिरती है, बर्क़ कहते हैं बिजली गिरती है, तो जिंदा में, जिंदा कहते हैं कैद खाने को, जेल में हम लोग क्या करते हैं, चिराग जलाते हैं, वहां पर रोशनी करते हैं, खुश होते हैं। ऐसी तारीकियां आंखों में बसी हैं कि फराज तारीकी अंधेरा। कह रहे हैं आंखों में ऐसी तारीकी अब बस गई है, ऐसे हालात हो चुके हैं, रात तो रात है, हम दिन को जलाते हैं चिराग। अब सारे खेल तो हमारे आंखों ही से, हम तासुब की पट्टी अपने आंखों पर डाले हुए हैं। अब तो पहले तो रात को ही, यानी जरूरत के वक्त जलाते, अब तो जरूरत नहीं रही तब भी हम दिन को जलाते हैं चिराग। मतलब हम कैसे बेगैरत और बेमुरुवत लोग हैं। आपने जो यहाँ पर उनकी गज़लें पढ़ी हैं उनके बारे में देखिए, कह रहे हैं अहमद फराज की 2 गज़लें आपने पढ़ी हैं। पहली गज़ल 5 जबकि दूसरी गज़ल 8 अशार पर मुश्तमिल है। दोनों गज़लें बहुत खूब हैं और अपने दामन में गज़ल के तमाम महासिन समेटे हुए हैं। हुस्न व इश्क की मुख्तलिफ कैफियत को निहायत ही सादगी के साथ मगर पुरतासीर अंदाज में शेरी पैकर अता किया गया है। इन गज़लों के मुताले से ये हकीकत भी उजागर होती है कि अहमद फराज बुनियादी तौर पर रोमानी मिजाज के शायर हैं और उनकी शायरी का महवर रिवायती हुस्न व इश्क ही है। अशार में कोई लफ्जी सकालत नहीं है, यानी भारी भरकम बोझ नहीं है, ये बिल्कुल आसान, सहल और आम फहम है। और इसीलिए कहा जाता है कि अहमद फराज अवाम पसंद शायर भी हैं। उन्हें अल्फाज के हुस्न इस्तेमाल का हुनर अच्छी तरह मालूम है। यह हुनर सबके बस की बात नहीं है और यही वो खूबी है जो उन्हें दिगर गज़ल गो शुअरा से मुमय्यज़ व मुमताज़ करती है। तो ये याद रखना है उनकी खूबी के बारे में कि अल्फाज के हुस्न इस्तेमाल का हुनर उनकी ख़ास खूबी है ये। अब इनके जो चैप्टर को पढ़ा है वहां पर कुछ सवालात हैं, तो ये सवालात देख लीजिए। अहमद फराज की पैदाइश कब हुई? सवाल का जवाब है कि अहमद फराज की पैदाइश 1933 ईस्वी को पेशावर में हुई। पेशावर नहीं लिखना है, अगर सवाल पूछे जाए कब और कहाँ, तो कब, तो इसका जवाब है 1933 में हुई है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं 1933 में हुई है। अब यहाँ पे पूछ रहा है अहमद फराज कहाँ पैदा हुए, तो अहमद फराज कहाँ पैदा हुए हैं? पेशावर। अभी हमने दिखाया है आपको। सवाल नंबर 3 है कि अहमद फराज किस यूनिवर्सिटी में लेक्चरर हुए, तो अहमद फराज किस यूनिवर्सिटी में लेक्चरर हुए, यहाँ पर आप देख लीजिए पेशावर यूनिवर्सिटी में। यहाँ पे लिखिए अहमद फराज पेशावर यूनिवर्सिटी में लेक्चरर हुए, ये सवाल का जवाब हो जाएगा। उसके बाद है सवाल, यहाँ पर हम लिख देते हैं पेशावर यूनिवर्सिटी, पेशावर यूनिवर्सिटी। उसके बाद है अहमद फराज किस इदारा के मैनेजिंग डायरेक्टर हुए, तो अहमद फराज मैनेजिंग डायरेक्टर हुए हैं नेशनल बुक फाउंडेशन पाकिस्तान। तो यहाँ पर आप इसका जवाब भी लिख भी सकते हैं, नेशनल बुक फाउंडेशन। यहाँ पर नेशनल बुक फाउंडेशन, फाउंडेशन पाकिस्तान के आप मैनेजिंग डायरेक्टर हुए हैं। अपनी मौत से कुछ ही दिनों पहले वो बिहार के किस सूबे के मुशायरे में तशरीफ लाए थे? बिहार के किस सूबे लिख दिया है जो गलत है, बिहार तो एक सूबा ही है। सूबे बिहार के मुशायरे में तशरीफ लाए थे किस जिले, यहाँ पर होना क्या चाहिए, किस जिले। सवाल है दरभंगा जिले में 2009 में आप तशरीफ लाए थे। अहमद फराज की शायरी के कितने मजमुए शाये हुए? अहमद फराज की शायरी के कुल 12 मजमुए शाये हुए हैं, जो यहाँ पर इस तरह से दिए हुए हैं। ये 12 मजमुए बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से यहाँ तक 12 मजमुए का नाम है यहाँ पर। उसके बाद जो उनका एक मजमुआ यानी 4 जिल्दों में करके कलाम को शाये किया है,
اس کا نام اثاثہ ہے، 1987 میں یونیورسٹی العین نے شائع کیا تھا، وہ ہے تفصیل۔ اس کے بعد ہے سوالات، مختصر سوالات۔ احمد فراز بنیادی طور پر کس مزاج کے شاعر ہیں؟ رومانی مزاج کے شاعر ہیں۔ احمد فراز کی شاعری کا اصل محور کیا ہے؟ حسن و عشق ہے۔ سب کی طرف ہم اشارہ کر آئے ہیں۔ احمد فراز کی شاعری کس طبقے یا حلقے میں مقبول ہوئی؟ تو احمد فراز کی شاعری کس حلقے میں مقبول ہوئی؟ عوامی حلقے میں بےحد مقبول ہوئی۔ اور کس پوچھا تو آپ کہہ سکتے ہیں خواص کے حلقے میں بھی مقبول ہوئی، عوام کے حلقے میں بھی مقبول ہوئی۔ اسی لیے تو عوام و خواص کس یہاں تو آپ لکھ دیجئے، عوام و خواص کے حلقے میں مقبول ہوئی۔ عوام پسند شاعری تھی۔ احمد فراز کی ادارت میں کون کون سے ماہ نامے اور ہفتہ وار شائع ہوئے؟ تو ماہ نامہ اشتیاق یہ ہے ایک آپ کا، اسی طرح سے ماہ نامہ یہاں پر آپ کا دیا ہوا ہے داستان۔ اس کے بعد ہے ایک ہفتہ وار خادم، جس کے جو ہے آپ ایڈیٹر ہوئے، آپ کی ادارت میں نکلے، یہاں پر آپ دیکھ لیجئے سوال کا جواب مل جائے گا۔ اشتیاق، ماہ نامہ اشتیاق اور داستان اور ہفتہ وار خادم ان کی ادارت میں شائع ہوئے، احمد فراز کی ادارت میں شائع ہوئے۔ اس طرح سے آپ لکھ سکتے ہیں اس سوال کا جواب۔ اس کے بعد ہے اردو غزل کی روایت میں آزاد غزل کا تجربہ کیسا رہا؟ تو اردو غزل کی روایت میں آزاد غزل کا تجربہ ناکامیاب رہا، ناکام رہا۔ جو بھی لکھنا چاہیں آپ وہ لکھ سکتے ہیں، ناکامیاب یا ناکام رہا۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 6 کہ غزل عربی کی کس صنف سے ماخوذ ہے؟ عربی کے صنف قصیدہ سے ماخوذ ہے عربی کی۔ اس کے بعد ہے جس غزل میں ردیف نہ ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ غیر مردف کہتے ہیں، غیر مردف غزل کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے سوال کہ دکن کے کس شاعر کے ذریعے اردو غزل شمال تک پہنچی؟ دکن کے شاعر ولی دکنی کے ذریعے اردو غزل شمال تک پہنچی ہے، ولی۔ اس کے بعد ہے غزل کے پہلے شعر کو کیا کہتے ہیں؟ پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں۔ غزل کے آخری شعر کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو مقطع کہتے ہیں۔ اس کے بعد طویل سوالات، احمد فراز کے حالات زندگی پر روشنی ڈالیے۔ احمد فراز کے حالات زندگی کو دیکھنے کے لیے آپ کو ہم دکھا دیں، یہاں پر ان کے حالات زندگی ہی لکھے ہیں پورے، یہ ہم نے پڑھ دیا ہے، یہ بتا دیا ہے۔ اس کے بعد ہے سوال کہ احمد فراز کی زیر نصاب غزل کے پہلے اور آخری شعر کی تشریح کیجئے۔ تو آپ کر سکتے ہیں، ہم نے ابھی بتایا ہے آپ کو، صنف غزل سے اپنی واقفیت کا اظہار کیجئے۔ غزل کے بارے میں بھی آپ نے یہاں پر پہلے پڑھ لیا ہے، یہاں پر پورے کے پورے ہم نے غزل کے بارے میں بتایا ہے، اس سے آپ کی واقفیت کا پتہ چلے گا۔ یہ اس طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ غزل کے بارے میں بتایا ہے۔ اس کے بعد ہے کہ درج ذیل الفاظ کی ضد بتائیے۔ کچھ الفاظ ہیں جس کی ضد بتانا ہے، یعنی حق ہے تو اس کا الٹا ہے باطل۔ اس کے بعد نشیب ہے، اس کا الٹا ہے فراز۔ ظلم ہے، اس کا الٹا ہے ظلم، ستم ایک ہی ہے۔ انصاف یہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد کثرت ہے، کثرت کو دو طرح سے یہ ہو، اس کو آپ ایک تو وحدت بھی بتا سکتے ہیں، اقلیت بھی بتا سکتے ہیں، آپ دونوں آتا ہے۔ اقلیت کا بھی الٹا کثرت میں وحدت بولتے ہیں، اور یہ بول سکتے ہیں کثیر ملکی جو بولتے ہیں اسی سے ہے اقلیتی۔ تو اقلیت میں یہاں پر جو استعمال ہوا ہے تو یہ دونوں آپ لکھ سکتے ہیں کثرت کا۔ زیاں کا سود، اس طرح سے کئی الفاظ آئے جو بہت امپورٹنٹ تھے، ہم نے یہاں پر پڑھے احمد فراز کے اس چیپٹر کو۔ اس میں ہم نے کوشچنز کو بھی سالو کیا۔ چلیے پھر ہم ملتے ہیں، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔